बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तावीज़ अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके लफ्ज़ी मानी पनाह तलब करना है। हमारे माशरे में इससे मुराद कागज़ पर चंद अदाद या अल्फाज वगैरह तहरीर करके गले में लटकाना है, जिससे ये तौसर लिया जाता है कि ये कागज़ का टुकड़ा इंसान को मुसीबतों और तकालीफ से निजात देता है। इस तावीज़ को गमों से निजात दिलाने और कारोबार में वुसअत के लिए कारआमद नुस्खा समझा जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दम करने या तावीज़ वगैरह गले में डालने या बांधने की शरई हैसियत क्या है। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाज़रीन, बदकिस्मती से हमारा एतकाद इस हद तक कमज़ोर हो चुका है कि हम बीमारियों से निजात हासिल करना चाहते हों या नाफरमान औलाद को राह रास्त पर लाना, कारोबार में बंदिश ख़त्म करना चाहते हों या इम्तिहान में कामयाबी हासिल करना, हत्ता कि हर तकलीफ़, मुसीबत और परेशानी से निजात भी इन तावीज़ गुंडों में तलाश करते हैं, जो मुकम्मल तौर पर गैर शरई अमल है और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह तौर पर ऐसा करने से मना फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी 63 साला ज़िंदगी में एक बार भी न तावीज़ लिखा, ना लिखवाया, ना पिया, ना पलवाया, और ना ही ऐसा करने का हुक्म दिया और ना ही ऐसा करने की इजाज़त दी, बल्कि इसके बरअक्स इसे शिर्क करार दिया है। इसी तरह सहाबा किराम में से भी किसी एक सहाबी से बसन्नद सही न तावीज़ लिखना मनकूल है और ना ही पीना, पिलाना और लटकाना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बअसत के वक्त भी अरब के लोग नज़र बद से बचने, बीमारियों से महफूज रहने, सहर और सेब से हिफाजत और हासदों के हसद से बचने की गरज से मुख्तलिफ़ किस्म के तावीज़ कागज़, हड्डियों या जानवरों के खुरों पर लिख कर अपने घरों के दरवाज़ों या जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों पर लटकाते और बांधते थे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अकायद को नापसंद फरमाया और तावीज़ लटकाना, बांधना हर हाल में हराम करार दे दिया। हज़रत उक़बा बिन आमिर बयान फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में 10 आदमियों का एक वफ़द बैत करने के लिए आया। आपने इन 10 में से 9 आदमियों से बैत ले ली और एक आदमी से हाथ खींच लिया, यानी बैत ना ली। सहाबा के इस्तफसार पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसने तावीज़ बांधा हुआ है। बाद अज़ां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या इस आदमी ने हाथ डालकर वो तावीज़ काट डाला तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बैत ले ली और फरमाया, जिसने तावीज़ लटकाया उसने शिर्क किया। एक बार हज़रत हुज़ैफ़ा एक बीमार की इयादत के लिए तशरीफ़ ले गए तो क्या देखा कि इसने बाजू में एक पट्टा सा बांधा हुआ है। हज़रत हुज़ैफ़ा ने उसे काट कर उतार फेंका और कुरान मजीद की ये आयत तिलावत फरमाई, जिसका तर्जमा ये है, और इनमें से बहुत से लोग अल्लाह पर ईमान तो रखते हैं मगर इसके साथ साथ शिर्क भी करते हैं। इंसान तो इंसान, रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानवरों तक के गले में तावीज़ या इस जैसी कोई चीज़ लटकाने से मना फरमाया है था। हज़रत अबाद बिन तमीम से रवायत है कि अबू बशीर इंसारी ने उन्हें बताया कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किसी सफ़र पर जा रहे थे तो आपने कासद को भेजकर लोगों को हुक्म फरमाया कि किसी ऊँट की गर्दन में तांत की माला या किसी किस्म की कोई माला बाकी न रहे बल्कि काट दी जाए। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद से रवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तावीज़, धागों और मोहब्बत के मंत्र वगैरह को हराम करार दिया है। इस हवाले से हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद की बीवी हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक दिन मेरे शौहर घर आए। उस वक्त मेरे पास एक बूढ़ी औरत थी जो मुझे एक वबाई मर्ज़ हमरा से बचाव के लिए दम कर रही थी। मैंने इस औरत को चारपाई के नीचे छुपा दिया। अब्दुल्ला मेरे पास आए और मेरे बगल में बैठ गए। उन्होंने मेरे गले में एक धागा देखा, पूछा ये कैसा धागा है। मैंने कहा कि इस धागे पर दम किया गया है। वो कहती हैं कि ये सुनकर हज़रत अब्दुल्ला गुस्से में आ गए और उन्होंने उस धागे को पकड़कर काट दिया और कहा, बेशक अब्दुल्ला का ख़ानदान शिर्क से बेनियाज है। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना, आप फरमा रहे थे कि दम, तावीज़ और मोहब्बत का मंत्र सब शिर्क हैं।
حضرت عیسیٰ بن عبد الرحمن بیان فرماتے ہیں کہ ہم عبداللہ بن عقیم کے پاس عیادت کے لیے گئے۔ حالت علالت میں جب ان سے کہا گیا کہ آپ صحت یابی کے لیے کوئی تعویذ وغیرہ پہن لیں تو انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے کوئی چیز لٹکائی وہ اسی کے سپرد کر دیا گیا۔ اس طرح ثابت ہوتا ہے کہ شریعت محمدی میں کسی قسم کا تعویذ لکھنا، باندھنا اور لٹکانا سب حرام اور خلاف شریعت عمل ہے۔ جب تمام احادیث کو اکٹھا کیا جاتا ہے تو ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے بعض معاملات میں دم کرنے کی اجازت دے دی مگر دم لکھنے یعنی تعویذ بنانے کی اجازت نہیں دی۔ حضرت عوف بن مالک شجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم جاہلیت کے زمانے میں کچھ دم کیا کرتے تھے۔ ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ آپ کا ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے دم میرے سامنے پیش کرو، غیر شرکیہ دم میں کوئی حرج نہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نظر بد لگنے، کسی زہریلے کیڑے، سانپ یا بچھو وغیرہ کے کاٹنے یا پھنسیاں وغیرہ نکلنے کی صورت میں دم کرنے کو جائز قرار دیا ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دم کرنے سے منع فرما دیا تو عمرو بن حزم کے خاندان والے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے تو انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول، ہمارے پاس ایک منتر یعنی دم ہے جس کے ذریعے ہم بچھو کے ڈسنے کا علاج کرتے ہیں، لیکن اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دم کو ناجائز قرار دے دیا ہے۔ اس موقع پر آپ نے فرمایا کہ دم پڑھ کر سنائیں۔ اس کے بعد انہوں نے اپنا دم پڑھ کر سنایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس دم میں کوئی برائی یا شرک نہیں، بس تم میں سے جو اپنے بھائی کو نفع پہنچانا چاہے تو وہ ضرور نفع پہنچائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک رات دوران نماز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگلی پر بچھو نے کاٹ لیا تو آپ نے بحالت نماز اسے اپنے جوتے سے مار ڈالا اور سلام پھیرنے کے بعد فرمایا بچھو پر خدا کی مار یہ نمازی کا لحاظ بھی نہیں کرتا، یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ نبی اور غیر نبی کا لحاظ بھی نہیں کرتا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے برتن میں نمکین پانی منگوا کر کاٹنے کی جگہ پر ڈالا یعنی ٹکور کی، اس پر قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس صورتیں پڑھیں۔ حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر رات جب اپنے بستر پر تشریف لے جاتے تو چاروں قل پڑھ کر اپنے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں کو جمع کر کے ان میں پھونک مارتے اور سارے بدن پر جہاں تک ہاتھ پہنچتا پھیرتے۔ اس عمل کو بالترتیب سر، چہرے اور بدن کے اگلے حصے سے شروع کرتے، یہ عمل 3 دفعہ دہراتے۔ اسی طرح حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم لوگ ایک سفر کے دوران ایک عرب قبیلے کے پاس سے گزرے اور انہوں نے ہمارے کہنے کے باوجود ہماری مہمانی نہ کی، یعنی ہم سے اچھا سلوک نہ کیا۔ اتفاق سے ان کے سردار کو بچھو نے کاٹ لیا۔ جب کوئی افاقہ نہ ہوا تو وہ ہمارے پاس آئے اور کوئی علاج دریافت کیا۔ میں نے کہا ہاں میرے پاس اس کا علاج ہے، میں دم کروں گا، لیکن چونکہ آپ نے ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا اس لیے میں یہ کام بلا معاوضہ نہیں کروں گا۔ چنانچہ 30 بکریوں میں معاملہ طے پایا۔ میں نے جا کر سورۃ فاتحہ پڑھی اور اسے دم کیا جس کی برکت سے ان کا سردار صحت یاب ہو گیا۔ بکریاں لینے کے بعد ہم میں سے بعض نے کہا کہ آؤ معاوضہ تقسیم کر لیں۔ میں نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھ کر کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پورا واقعہ سن کر فرمایا کہ تجھے کیسے معلوم کہ سورۃ فاتحہ میں یہ برکت ہے؟ پھر فرمایا تم نے ٹھیک کیا، انہیں آپس میں بانٹ لو اور میرا حصہ بھی نکالو، اور ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبسم بھی فرمایا۔ بس ثابت ہوا کہ صرف کلام الہی یا صفات الہی سے کیا دم جائز، مباح اور حلال ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود دم فرمایا، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو بھی اس کی اجازت دی، جبکہ تعویذ کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں، نہ قرآنی اور نہ ہی غیر قرآنی تعویذ کی۔ اس لیے اس سارے عمل سے بچنا چاہیے اور اللہ پر بھروسہ، توکل اور یقین رکھنا چاہیے۔